शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, एक भिखारी काफ़ी गरीब था। वो कभी इधर कभी उधर भीख मांगता और अपना पेट पाला करता था। एक दिन वो भीख मांगते हुए एक बुजुर्ग के पास जा पहुंचा और उससे कहने लगा कि अल्लाह के नाम पे कुछ दे दे बाबा। तो बुजुर्ग ने उसको कुछ पैसे दे दिए। तो भिखारी बुजुर्ग को दुआ देने लगा और कहने लगा अल्लाह तुम्हें बादशाह बनाए। बुजुर्ग मुस्कुराया और भिखारी से कहा क्या तुम बादशाह बनना चाहते हो? भिखारी ने कहा मैं तो नस्ल दर नस्ल भिखारी चला आ रहा हूँ, मैं कहाँ बादशाह बन सकता हूँ। बुजुर्ग ने कहा कि मैं तुम्हें बादशाह बना सकता हूँ अगर तुम मुझसे वादा करो कि तुम जब बादशाह बन जाओगे तो गरीबों की मदद करोगे और जिन लोगों के घर वगैरह नहीं होंगे उनको घर दिलाओगे और उनका खाने पीने का इंतजाम किया करोगे। भिखारी ने बुजुर्ग से वादा कर लिया। फिर बुजुर्ग ने भिखारी से पूछा तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? उसने कहा मेरे पास कुछ सिक्के हैं। तो बुजुर्ग ने कहा कि जाओ इनकी रोटी लेकर आओ। भिखारी कुछ ही देर में रोटी ले आया तो बुजुर्ग ने कहा कि जाओ वो सामने दो बच्चे बैठे हैं, उनको ये रोटी देकर आओ। भिखारी ने जाकर उनको रोटी दे दी तो बच्चे भिखारी को दुआ देने लगे और फिर भिखारी बुजुर्ग के पास वापस चला आया। फिर बुजुर्ग ने उससे कहा अब तुम घर चले जाओ, मुझे 20 दिन बाद मिलना। भिखारी घर चला गया और 20 दिन बाद बुजुर्ग को ढूंढता रहा। वो बुजुर्ग को ढूंढते ढूंढते एक जगह पर झोंपड़ी दिखाई दी तो उसके अंदर चला गया। वहां जाकर उसने बुजुर्ग आदमी से कहा कि मुझे एक थैला मिला है और जब मैंने उसको अंदर से खोल कर देखा तो उसमें मैंने सोने की अशरफियां देखी। तो बुजुर्ग आदमी ने कहा कि ये थैला तुम्हारा नहीं है, जो उसका असल मालिक है उसको ढूंढो और उसे ये थैला दे आओ। भिखारी वहां से चल पड़ा। भिखारी को जहां से थैला मिला था तो वो वहां जाकर बैठ जाया करता था। मुसलसल 2 से 3 दिन वहां पर आकर बैठने के बाद कोई बंदा थैला ढूंढता हुआ उसे दिखाई दिया। तो वो बंदा कश्मकश में लोगों से थैले के मुतालिक दरियाफ्त कर रहा था। तो भिखारी ने जाकर वहां पर देखा तो वो उसी थैले की निशानियां देकर पूछ रहा था। तो फिर भिखारी ने उस आदमी से कहा कि थैले के अंदर कितनी अशरफियां मौजूद थी। तो उस आदमी ने ठीक ठीक अशरफियों के मुतालिक बताया। तो भिखारी ने उस आदमी से कहा कि आप परेशान ना हो, वो थैला मेरे पास महफूज है। तो वो आदमी खुश हो गया। भिखारी कुछ देर बाद थैला लेकर आ गया और उस आदमी को अशरफियों से भरा हुआ थैला बाहिफाजत दे दिया। वो आदमी भिखारी की नेक नियत को देखकर काफी मुतासिर हुआ। उसने भिखारी से कहा कि तुम क्या करते हो? उसने कहा मैं कुछ नहीं करता, बस भीख मांगता हूँ। फिर उस आदमी ने कहा कि ये थैला तुम खुद भी तो रख सकते थे और अपनी जिंदगी पुरसुकून तरीके से गुजार सकते थे, पर तुमने नहीं रखा। भिखारी ने जवाब दिया ये आपकी इमानत थी तो इसलिए मैंने लौटा दी। अगर मैं इसको इस्तेमाल करता तो मुझे दिली सुकून ना आता। और फिर मुझे किसी ने नसीहत भी की थी कि ये थैला मैं वापस लौटा दूं, जिसका भी है। फिर उस आदमी ने कहा कि मैं उस मुल्क के अंदर बादशाह का वजीर हूँ, हमें तुम जैसे ईमानदार बंदों की जरूरत है। तुम मेरे साथ बादशाह के महल में जाकर नौकरी करना पसंद करोगे? भिखारी ने कहा क्यों नहीं। तो उसने कहा कि कल सुबह तुम मिलने आ जाना। भिखारी सुबह सवेरे बन सवर कर बादशाह के महल के अंदर पहुंच गया। वजीर ने सारा वाकया बादशाह को पहले ही सुना रखा था। बादशाह ने भी भिखारी को देखा तो उससे कहा कि तुम मेरे वजीर बनना पसंद करोगे? तो भिखारी ने कहा जी जनाब आली, क्यों नहीं। तो भिखारी बादशाह के खास वजीरों में शामिल हो गया और वो बादशाह के हर खास व आम मसाइल हल करने में भी मदद करता था। एक दिन एक बंदा बादशाह के महल में आया और उसने कहा कि बादशाह सलामत, मुझे मेरे एक सवाल का जवाब चाहिए। तो बादशाह ने कहा कि आप अपना सवाल बताएं। तो आदमी ने कहा कि किस चीज को पीने से सवाब मिलता है। तो बादशाह के वहां पर काफी वजीर बैठे थे। सब सोचने लगे लेकिन कोई बंदा इस चीज का जवाब नहीं दे सका। जो भिखारी वजीर बन गया था उसने उठकर कहा बादशाह सलामत, इस सवाल का जवाब मैं दे सकता हूँ। बादशाह ने कहा क्यों नहीं। भिखारी ने सवाल करने वाले से मुखातिब होकर कहा कि गुस्सा एक ऐसी चीज है जिसको पीने से सवाब मिलता है। तो सवाल करने वाला आदमी अपना जवाब लेकर चला गया। बादशाह भिखारी का जवाब सुनकर हैरान हो गया और उसको मुल्क के अंदर गरीबों की देखभाल के लिए मुकर्रर कर दिया। भिखारी जाता और जाकर सब गरीब लोगों की मदद करता और उनकी देखभाल करने में साथ साथ रहता। बादशाह अचानक बीमार हो गया। उसकी औलाद नहीं थी। अब बादशाह को फिक्र लाहक थी कि मैं किस को अगला बादशाह मुकर्रर करूं जो नेक दिल और नेक सीरत हो।
تو بادشاہ کو ایک ترکیب سوجی۔ اس نے اپنے سارے وزیروں کو محل کے اندر بلا لیا اور بلا کر کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اپنے گزرنے کے بعد کس کو بادشاہ مقرر کروں۔ میں ایک سوال کروں گا، آپ میں سے جس نے اس کا صحیح جواب دیا تو وہ میرے گزرنے کے بعد بادشاہ مقرر ہو جائے گا۔ تو بادشاہ نے کہا کہ میرا سوال یہ ہے کہ انسان کے جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جو سب سے زیادہ گناہ کرتا ہے؟ تو سب وزیروں نے جواب دینا شروع کر دیے۔ کسی نے کہا ہاتھ، کسی نے کہا آنکھیں۔ جب بھکاری کی باری آئی تو بادشاہ نے کہا تمہارا کیا جواب ہے؟ تو بھکاری نے جواب دیا بادشاہ سلامت، زبان انسان کے جسم کا ایک ایسا حصہ ہے جو گناہ کرتی ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ آپ کا جواب بالکل ٹھیک ہے اور آپ میرے گزرنے کے بعد اس ملک کے بادشاہ بنو گے۔ کچھ دن کے بعد بادشاہ گزر گیا تو بھکاری اس ملک کا بادشاہ بن گیا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس بزرگ آدمی کو ڈھونڈ کر میرے پاس عزت اور احترام کے ساتھ لایا جائے۔ سپاہی کافی دور دراز علاقوں تک اس بزرگ کو ڈھونڈتے رہے تو آخرکار بزرگ ایک جھونپڑی کے اندر سویا ہوا مل گیا۔ سپاہی بزرگ کو بادشاہ کے دربار میں عزت و احترام کے ساتھ لے آئے۔ بھکاری جو بادشاہ بنا بیٹھا تھا اس نے بزرگ کو دیکھا تو احترام مند کھڑا ہو گیا اور بلند آواز سے کہنے لگا کہ یہ سب آپ کی بدولت ہے، آج میں بادشاہ بن گیا ہوں۔ بزرگ نے کہا ہاں، یہ سب تمہاری اپنی ہی محنت تھی، میں نے تو تمہیں سیدھا راستہ دکھایا تھا۔ بھکاری نے کہا وہ کیسے؟ بزرگ نے کہا کہ صدقہ ایک ایسی طاقت ہے جو بھی انسان دیتا ہے وہ کچھ بھی حاصل کر سکتا ہے اور ہر بری مصیبت سے چھٹکارا پا سکتا ہے۔ جب میں نے تم سے کہا تھا کہ جاؤ ان سکوں کی روٹی لے کر آؤ، وہ دو بچے جن کو تم نے روٹی کھلائی تھی وہ دونوں کافی دنوں سے بھوکے بیٹھے تھے۔ ان کے ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے، تم نے جا کر ان کو روٹی دی تو انہوں نے تمہیں اتنی دعائیں دی جو قبول ہو گئی۔ اسی دن سے تمہارے اچھے دن شروع ہو گئے تھے۔ پھر جب تم کو خزانے کا تھیلا ملا تو تم نے میرے کہنے پر نیک نیتی سے اس کو واپس کرائے۔ اگر تم واپس نہ کرتے تو آج تم ملک کے بادشاہ نہیں ہوتے۔ بھکاری نے کہا کہ پہلے میں نے آپ کا کہنا مانا تھا، اب آپ کو میری بھی ایک بات ماننا پڑے گی، آپ میرے وزیر بن جائیں۔ تو بزرگ نے جواب دیا ہم جھوپڑیوں میں رہنے والے لوگ ہیں اور بھٹکتے ہوئے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانا ہمارا کام ہے۔ آرائش اور آرام کی زندگی ہمارے لیے نہیں بنی۔ پھر بزرگ نے بھکاری کو نصیحت کی کہ تم غریب لوگوں کی مدد کرنا۔ بزرگ آدمی وہاں سے چلا گیا۔ پھر بادشاہ نے اپنے ملک کے اندر اعلان کر دیا کہ جتنے بھی غریب لوگ ہیں ان سب کو کھانا پینا محل کی طرف سے ملے گا اور جو بھی جھونپڑیوں میں رہتے تھے ان کو اچھے اچھے مکان بنوا کر دیے جائیں گے۔ بادشاہ سب غریبوں کی مدد کرنے میں مشغول ہو گیا۔ دوستو، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ فقیر کو بادشاہ بنا سکتا ہے اور بادشاہ کو فقیر بنا سکتا ہے۔ تو ہمیشہ دوسروں کی مدد کریں، جتنا ہو سکے غریبوں کی مدد کریں، صدقہ دیں اور اپنی زندگی کی تمام مشکلات اور پریشانیوں کو دور کریں۔ اللہ ہم سب کو دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔